नाज़रीन, इमरान खान साहब का पैगाम भी आया है जेल से और इमरान खान साहब की मुलाकातें हो गई, इमरान खान साहब की फैमिली से भी हो गई मुलाकातें, जो है वो इमरान खान साहब की जो पॉलिटिकल लीडरशिप है उनसे भी मुलाकातें हो गई। तो इमरान खान ने कहा कि एस्टेब्लिशमेंट से खुद बात करना चाहता हूं अगर वो तैयार है। हुकूमत के साथ बातचीत से मना किया था मगर एस्टेब्लिशमेंट के साथ मुज़ाकरात के लिए कभी दरवाजा बंद नहीं किया। अलीमा खान ने बताया कि इमरान खान ने 3 बातों की वजाहत की है। नंबर 1, इमरान खान ने कहा कि नून लीग के साथ किसी सूरत बात नहीं होगी, नून लीग ने पाकिस्तान की अखलाकियात खत्म कर दी हैं। इमरान खान ने अमर बिल मारूफ की बात की कि सच के साथ खड़ा होना है। अलीमा खान के मुताबिक इमरान खान ने कहा कि एनआरओ देने वाले सच कैसे बोलेंगे। इमरान खान ने यास्मीन राशिद और अंदलीब अब्बास की मिसाल दी और कहा कि यास्मीन राशिद ने प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की, वो जेल में है, जबकि अंदलीब अब्बास ने आपके सामने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, वो आजाद हैं। इमरान खान ने शाह महमूद कुरैशी की मिसाल दी साथ में कि देखें वो भी जेल में है, साइफर केस खत्म हो गया लेकिन वो अभी तक जेल में है, ये भी इमरान खान साहब ने कहा। इमरान खान ने कहा कि 26वीं आईनी तरमीम के बाद इंसाफ दफन हो चुका है। हालात ये हैं, हम भी जब अदालत जाते हैं जज कहते हैं इनके हाथ बंधे हुए हैं। 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ आवाज उठाने का कहा है। अगर एस्टेब्लिशमेंट बात करना चाहती है पाकिस्तान के बारे में तो इमरान खान साहब तैयार हैं। इमरान खान ने कहा कि पाकिस्तान के लिए बातचीत करने को तैयार हूं। लोग हमसे रोज पूछते हैं कोई डील होने लगी है, 26वीं आईनी तरमीम पर असेंबली में आवाज उठानी चाहिए। सलमान सफदर को इमरान खान ने कहा था कि अलकादर केस में सारी क़यादत आपको सपोर्ट करेगी। इमरान खान के केसेस अदालतों में नहीं सुने जा रहे, यही प्रॉब्लम है, इसलिए वो बाहर नहीं आ पा रहे। यानी उन्होंने कहा कि इस पे बात नहीं करते, अगर कोई मामला दुरुस्ती की तरफ जा रहे हैं तो जाने दें। वैसे जो इमरान खान साहब से पहले वाला मुतालबा था एस्टेब्लिशमेंट का कि माफी मांगे, नाक से लकीरें निकालें, वो तो मुतालबा मेरे ख्याल में अब खत्म हो गया। और अलीमा खान साहबा ने एक और बात की है कि बड़ी मुश्किल से एस्टेब्लिशमेंट की इज्जत बहाल हुई है और अगर वो इज्जत दोबारा खराब करवाना चाहते हैं तो मिलिट्री कोर्ट में उठा के इमरान खान साहब को ले जाएं। फिर यहां पे आबाद फारूक की मुलाकात हुई बाहर अलीमा खान साहबा से, तो उन्होंने ये भी कहा कि यहां पे बाकी लीडरशिप को भी होना चाहिए, जिस पे अलीमा खान साहबा ने उन्हें मना किया कि ठीक है कोई बात नहीं, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। फिर पॉलीग्राफिक टेस्ट के हवाले से अलीमा खान साहबा ने कहा कि ये तो एक बहाना है इमरान खान को जेल में रखने का और इमरान खान को ये सिर्फ जेल में रखना चाहते हैं देर तक, इनकी जरूरत नहीं है इमरान खान को मिलिट्री कोर्ट में ले जाएं। हिम्मत है तो लेकर जाकर दिखाएं, पूरी दुनिया में इनका तमाशा बन जाएगा। और ये जो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट की कोई इज्जत बहाल हुई है, ये इज्जत भी खराब अगर करनी है तो फिर ये कर ले। अलीमा खान साहबा ने यह भी कहा। और फील्ड मार्शल के ओहदे के बारे में उन्होंने कहा जी ये बात कभी ये हुआ नहीं कि फील्ड मार्शल की जरूरत पड़े, सिर्फ अयूब खान के वक्त ये हुआ था, लेकिन हम इस पर कम ही बात करें तो बेहतर है। वो नहीं चाह रही थी कि ज्यादा मुसीबतें बढ़ाएं अपने लिए या अपने भाई के लिए। इमरान खान साहब ने पॉलीग्राफिक टेस्ट देने से इनकार कर दिया। इमरान खान साहब को जो है वो कहा गया कि आप पॉलीग्राफिक टेस्ट दें, उन्होंने इनकार कर दिया। ये टेस्ट होता है जी, आपको सच और झूठ का मशीनों के जरिए पता चलता है। यानी जब आपके पास सबूत नहीं होते, शवाहिद नहीं होते, 2 साल गुजरने के बाद जब आपको कोई सबूत नहीं मिला, आपको कोई शवाहिद नहीं मिले, तो फिर आप इस नतीजे पे पहुंचे जी हमारे सबूत ना काफी है, इमरान खान का पॉलीग्राफिक टेस्ट लेना चाहते हैं। वैसे जो कानून है उसके अंदर कोई इसकी पाकिस्तानी अदालती निजाम में इसकी कोई क्रेडिबिलिटी नहीं है पॉलीग्राफिक टेस्ट की, या इसे कोई मुस्तनद तरीका तफ्तीश का फिलहाल नहीं समझा जाता। लेकिन यहां पे इमरान खान साहब ने इनकार कर दिया। उन्होंने कहा जी मैं पॉलीग्राफिक टेस्ट नहीं करवाता जब तक कि मेरे अपने वकला यहां पे मौजूद नहीं होते, उन्हें बुलाया जाए, मेरे से मिलाया जाए। ऐसे कैसे मैं आपको पॉलीग्राफिक टेस्ट दे दूं? तो इसके ऊपर वहां पे कुछ जो है वो फड्डा पड़ गया, जेल में टीम आई हुई थी, लेकिन इमरान खान साहब ने पॉलीग्राफिक टेस्ट नहीं करवाया। आज अजहर मुशवानी ने जब इमरान खान साहब ने पॉलीग्राफिक टेस्ट देने से इनकार किया तो उन्होंने ट्वीट करके कुछ हकायक बताए। अजहर मुशवानी ने कहा कि 9 मई के केसेस में 2 साल बाद भी कोई सबूत नहीं है, इसलिए इमरान खान का पॉलीग्राफिक टेस्ट करने का हद तक अमेज और घटिया ड्रामा किया जा रहा है। हालांकि ये पाकिस्तानी कानून में काबिल भरोसा सबूत नहीं समझा जाता। बहरहाल इमरान खान साहब का स्टेटमेंट आपके सामने, तफसीली स्टेटमेंट तब आएगा, हम आपके सामने रख देंगे। लेकिन पॉलीग्राफिक टेस्ट से इमरान खान साहब ने इनकार कर दिया, उनकी बहनों का स्टेटमेंट भी मैंने आप तक पहुंचा दिया। और एक खबर और है, लेकिन साथ ही साथ इमरान खान साहब ने चौथा गेयर लगाया हुआ है और 4x4 भी डाला हुआ है। तो खान साहब जो है वो अब बढ़ चढ़ के आ रहे हैं एहतजाजी तहरीक की तरफ, और इस मरतबा एहतजाजी तहरीक का जो लाया अमल है वो मुख्तलिफ होगा।
اور اسٹیبلشمنٹ کو ڈیفرنٹلی ڈیل کرنا پڑے گا. حکومت کے تو بس کی بات ہی نہیں ہے. اگر یہ حکومت ہوتی اور پیچھے فوج نہ ہوتی یا جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی قیادت ہے انہوں نے یہ حکومت نہ بنائی ہوئی ہوتی اور ضد نہ پکڑی ہوئی ہوتی کہ یہ حکومت ہم نے چلانی ہے, تو عمران خان جیل سے بیٹھ کے 15 منٹ میں یہ حکومت فارغ کر دیتا, جتنی اس کے پاس عوام کی مقبولیت اور طاقت. لیکن اسٹیبلشمنٹ ہے, وہ ہر چیز کو کنٹرول کرتی ہے اور بڑے زوردار طریقے سے کنٹرول کرتی ہے. بندے تک مار دیے پاکستان میں اور بار بار مارے ہیں. وہ سب سے پہلے تو احسن اقبال صاحب نے ایک سٹیٹمنٹ دیا کہ پوری دنیا میں عمران خان کا کوئی گارنٹر نہیں ہے. گارنٹر عمران خان کو کیوں چاہیے جی؟ گارنٹر تو چاہیے ہوتا ہے ان لوگوں کو جو لوگ کمزور ہوں یا جن کا کردار کمزور ہو. یعنی وہ تو گارنٹر تو پالتو لوگوں کا ہوتا ہے کہ جناب یہ ہمارا آدمی ہے, بے فکر ہو جائیں, کچھ نہیں کہنا تانوں, یا اس کی ہم گارنٹی دے دیتے ہیں, آپ کو کوئی پرابلم نہیں ہوگا, ہم بتا دیتے ہیں. آزاد لوگوں کی تو کوئی گارنٹی نہیں ہوتی. وہ تو وہی کرتے ہیں جو ان کا دل کرتا ہے, یا وہ وہی کرتے ہیں جو ان کے اصول کہتے ہیں. آزاد لوگوں کی گارنٹی تو نہیں دی جا سکتی. اب یہ نہیں جس طرح میاں نواز شریف کی گارنٹی آ جاتی ہے باہر سے, کیونکہ سارے جانتے ہیں کہ پھنسا ہوا آدمی ہے, کاروباری آدمی ہے, کبھی بھی اپنا مالی نقصان نہیں کرے گا. عمران خان کی گارنٹی کون دے سکتا ہے؟ کسی کی کیا ضرورت ہے کہ گارنٹی دے گا؟ اس کی کمزوری کسی کے پاس نہیں ہے تو گارنٹی کون دے گا؟ اور کیا آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ عمران خان کو ہم ٹیم کر کے آپ کو دے دیں گے؟ آزاد آدمی کی کوئی گارنٹی نہیں ہوتی. سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہا جی عدالت کے اندر تمام مخصوص نشستوں والے جتنے بھی لوگ ہیں, چاہے وہ خواتین ہیں, چاہے وہ اقلیتوں کے نمائندگان ہیں, یا باقی ان کو سپورٹ کرنے کے لیے اراکین اسمبلی ہیں, وہ تمام لوگ وہاں پہ پہنچے اور سپریم کورٹ میں آ کر اس کیس کو سنے اور وہاں پہ اس کا حصہ بنے. یہ جناب کہہ دیا ہے سلمان اکرم راجہ صاحب نے. اب دیکھتے ہیں اس کے اوپر کتنا امپلیمنٹ ہوتا ہے. بہرحال فیصل چودھری صاحب نے تو کہا جی اس کا بائیکاٹ کرنا چاہیے تھا, لیکن بائیکاٹ اس کا ہوا نہیں. اور اب بہت سارے ٹاؤٹس اٹھیں گے, بہت سارے بے شرم لوگ اٹھیں گے. وہ فیلڈ مارشل آصف منیر سے نہیں پوچھیں گے کہ آپ نے یہ کیا کیا, وہ شہباز شریف سے نہیں پوچھیں گے کہ آپ نے یہ کیا کیا, بلکہ وہ پوچھیں گے گزشتہ کئی دنوں سے قید تنہائی میں جیل میں پڑے ہوئے عمران خان سے کہ آپ نے اس میں کیا کیا. اور بھئی عمران خان نے تو اسرائیل کو تسلیم نہیں کیا, عمران خان نے تو یہ ووٹ نہیں ڈالا, عمران خان نے تو اسٹیبلائزیشن فورس نہیں بنائی. عمران خان تو ہمیشہ یہ کہتا رہا کہ جو قراردادیں ہیں اقوام متحدہ کی, ان کے مطابق 1967 کی پوزیشن پہ آپ چلے جائیں. فلسطین کو ایک آزاد مملکت بنایا جائے, ایک آزاد ریاست ہو جس کا دارالحکومت القدس ہو. تو جب تک آپ فلسطینیوں کو ان کا حق نہیں دے دیتے تب تک یہ کیسے ممکن ہے؟ یعنی یہ کیسے ممکن ہے کہ فلسطینیوں کو ان کا حق دیے بغیر آپ اسرائیل کے تحفظ کے لیے چلے جائیں اور آپ چونا بیچیں پاکستانیوں کو یہ کہ جناب ہم آپ کو چورن بیچ رہے ہیں, چورن آپ چاٹ لیں کہ ہم تو مسلمانوں کی حفاظت کے لیے جا رہے ہیں. اور اوپر سے ان کے کچھ ایسے بے شرم لوگ ہیں, وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم تو جا رہے ہیں بیت المقدس کی حفاظت کے لیے. سارے پاکستانی یہ بات جان لیں. ایک بات تو کلیئر ہو گئی کہ آصف منیر صاحب نے یہ بتا دیا کہ عمران خان صاحب پہ جو کیسز ہیں وہ قانونی نہیں ہیں, ان کا قانون سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. وہ معاملہ صرف اور صرف معافی پہ اٹکا ہوا ہے کہ یہاں ضد یہ ہے کہ عمران خان کی ہم نے ناک رگڑوانی ہے, عمران خان سے ہم نے معافی منگوانی ہے. معاملہ صرف یہاں پہ اٹکا ہوا ہے. اور وہ شیر کا بچہ جیل میں معافی نہیں مانگ رہا, اس کو روزانہ تنگ کرتے ہیں, تنگ و تاریخ جگہ کے اوپر رکھا ہوا ہے, اس کو باہر نکلنے کو نہیں دیتے, اس کو سہولیات اس سے چھین لیتے ہیں, کبھی بجلی بند کر دیتے ہیں, کبھی انفارمیشن بند کر دیتے ہیں, کبھی ملاقاتیں بند کر دیتے ہیں, اس کے بیٹوں سے بھی اس کی بات نہیں کرواتے. تو یہ جو ساری صورتحال پیدا کی جا رہی ہے صرف اس لیے ہے کہ اس میں کوئی آئین اور کوئی قانون نہیں ہے. قید تنہائی میں اس آدمی کو رکھا ہوا ہے, اس میں کوئی آئین اور کوئی قانون نہیں ہے. یہ سارا معاملہ ایک ضد کا ہے اور انا کا ہے کہ معافی چاہیے عمران خان کی. تو اب اپنا مائنڈ ڈسکلوز کیا آرمی چیف نے کہ سچے دل سے عمران خان صاحب معافی مانگے تو تب جا کے معاملہ آگے بڑھے گا. یعنی لبے لباب اس کا یہی ہے کہ سیاسی مصالحت کا ایک ہی طریقہ ہے, ورنہ ملک میں, اور یہ سیاست میں مداخلت کی بدترین اگزامپل ہے. آج کے بعد اگر ڈی جی آئی ایس پی آر کہے یا کوئی اور کہے کہ فوج کا سیاست میں کوئی تعلق نہیں ہے, تو کم سے کم آرمی چیف فیلڈ مارشل آصف منیر صاحب کا تو بدترین تعلق